उसे रूम में शिफ्ट कर दिया गया था। वीरा और साई उसके साथ रहे। एन, डेरिक, डाइम, नवाल और बाकी यूनिफेलोज आते जाते रहे। उन सब की रात की फ्लाइट थी। जो वापस जा चुके थे वो वीडियो कॉल से उसका अहवाल पूछते रहे। डीन और इंतजामिया के लोगों ने भी उससे बात की। कार सुबह से उसके पास ही था। फिर वो होटल तैयार होने चला गया। उसे स्टूडियो जाना था। जाने से पहले वो वक्फे से अमरहा को फूल देता रहा। जो बकौल साई वो इधर उधर से गोल करके लाता रहा था। इस दौरान आलियान कोने में रखी कुर्सी पर खामोशी से बैठा रहा और जब वीरा और साई भी चले गए तो वो अपनी कुर्सी उसके बेड के करीब ले आया। उस वक्त तक अमरहा सो चुकी थी। उसके सर में दर्द से टीसें उठती थी और उसकी आंखें बार बार बंद हो जाती थी। इंजेक्शन लगने और दवाखाने के 1 घंटे के अंदर अंदर उसे नींद आ जाती। नींद गहरी नहीं होती थी। वो दर्द से सोती जागती रहती थी। उसे उल्टे सीधे ख्वाब आते और वो डर कर या चौंक कर जाग जाती। सारी दुनिया सो जाए और हम कुछ चुरा ले जाएं। आलियान इस कैफियत में था और वो अमरहा को देखते उसकी तस्वीरें चुरा रहा था। दिन ने शाम को आवाज़ दी और शाम रात के इंतज़ार पर ख़त्म हुई। वो खामोशी से उसकी तस्वीरें चुराता रहा, उन्हें मनपसंद वक्त तक तकता रहा और फिर उन पर अपना नाम जब्त करता रहा। कौन ये इतराज़ कर सकेगा कि अब के वो उसकी मलकियत नहीं है। उसने ज़रा देर को आंखें बंद की और फिर खोली कि उसे ऐन सामने पाने के एहसास को फिर से छू सके और उसने उसकी दाएं हथेली खोली और अपनी उंगली से उसकी हथेली पर तहरीर खूब लिखने लगा। फिर उसकी उंगली ब्रश बन गई और वो मुसव्विर बनता चला गया। ज़माना हाल के अमरहा आलियान ज़माना कदीम के ऊंची फसीलों के शहर में आमने सामने आ खड़े हुए। संगे हिजरा मुनद्दिम होने लगे और शहर ने अरूसुल बलात का भेस बदलना शुरू कर दिया। चांदी के गुलाब पाशों के मुंह खोल दिए गए और उन्हें उनके पीरों के अतराफ लटका दिया गया। अतर बेज ग्रोहों में बाअदब हो गए और गुलाब की पत्तियां सुनहरे चमकीली थालों से चुनते उनके सरों से फजा में उछालने लगे। मैं एक तमसाल कर तहरीर नातमाम को अपने मुकल्लम से तस्वीर कामिल में रंगता चला गया। इश्क जिस संघासन पर बसराम है, मैं उस संघासन पर काबिज होता चला गया। फसीलों पर मशलें रोशन कर दी गईं और दहलीजों और चौखटों, छतों और शहनशीनों में नफीस और पाकीज़ा पोशाकों में लोग सिमट आने लगे। उनके होंठों पर मुस्कुराहटें गालिब हैं और आंखों में शौक़ दीद की चाह। उनके घरों के अंदर नक्शीन थालों के थाल शरीनी से सजाए रखे गए हैं, क्योंकि उसने एकदम से रंग बिखेरते मुकल्लम को मुट्ठी में जकड़ लिया और अपनी आंखें खोल दी। मैं एक अमरहा अपनी हस्ती तमसाल गर के रंगदार मुकल्लम से सजाती चली गई। इश्क जिस संघासन पर बसराम है, हम उस संघासन पर काबिज होते चले गए। लफ्ज़ों की फ़िलहाल ज़रूरत बाकी ना रही। वो उसे देख रही थी और वो सर झुकाए अब उसकी हथेली की पुष्ट पर वो रंग बखेर रहा था जो दुनिया की किसी दुकान से नहीं खरीदे जा सकते। फिर उसने सर उठाया और उसकी मुस्कुराहट को जा लिया जो उसके कैनवस के मेहराब पर बिखरी थी और साथ वो भी ऐसे मुस्कुराने लगा जैसे जिंदगी में कभी उसे कांटा भी ना चुभा हो। दुख की तारीफ उसने सिर्फ लुगत में पढ़ी हो। हमजा तौफ के गांव से जाने वाले सभी मुसाफिर चिरागों की लुएं धीमी होने से पहले लौट आए हैं। इंतजार को उन्होंने इंतजार ही रहने दिया, फराक में नहीं बदला। तुमने मेरे हाथ पर क्या बनाया है? कितने ही लंबे अरसे बाद गुफ्तगू का आगाज हुआ। अमरहा ने पहला सवाल पूछा खुद को। उसने वो जवाब दिया जिसके बाद किसी और सवाल की जरूरत ही न बाकी रही। खुद को उसने जानी खुशी से कई बार जेरे लब उस जवाब को दोहराया और जाना कि उसके सवाल का उससे खूबसूरत जवाब कोई और होता तो कितना बदसूरत होता। उसने खुद को उसकी दस्तरस में दे दिया, खुद को उसमें रकम कर दिया। झालरों को किनारों में पेवस रखे चमकते दमकते सुर्ख सब बारीक थाल पोशों को उतार लिया गया और थालों को छतों और शहनशीनों, दहलीजों
और चौखटों में तकसीम हो जाने दिया। अमरहा ने महसूस किया कि मुसर्रत नकरे कह के लगाती उसके वजूद में एहतमाम से सरायत कर रही है और इस बार उसका क़याम मार्जी नहीं होगा, यकीनन नहीं होगा। उसने चाहा कि वो छलांग लगाकर बेड से कूद जाए और खिड़की से बाहर खुद को निकालकर पूरी कुव्वत से चिल्लाकर पूछे, क्या इस वक्त दुनिया में मुझसे ज़्यादा खुशकिस्मत इंसान कोई है? अच्छा फिर ये बताओ कि तुम्हारे पास आलियान है? लेकिन उसने ये सब नहीं किया क्योंकि उसे कुछ और करना और कहना था। तुमने तो कहा था मैं तुम्हारे लिए मर चुकों जैसी हूँ, मैं मर भी जाऊंगी तो भी तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा। अमरहा अपनी सारी तकलीफ भूल चुकी थी, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर उसे ये सब अपने नाम की तरह याद था। वो आगे बढ़ने से पहले पिछले हिसाब चुकाना चाहती थी। लफ्ज़ मर के इस्तेमाल से जैसे आलियान फिर से नीम मुर्दा सा हो गया और उदासी से बोला, हाँ मुझे सिर्फ फ़र्क ही नहीं पड़ा, तुम एक बुरे इंसान हो। अमरहा ज़रा सा उठकर टेक लगा कर बैठ गई और ये करते उसने जानबूझकर आलियान की मदद नहीं ली। बिलाशुबा मैं एक बुरा इंसान हूँ, आलियान ने बहुत आराम से मान लिया। तुम इंतहाई बददिमाग और गुस्सीले इंसान हो। पहले जुमले से अमरहा की तसल्ली नहीं हुई। हाँ और मैं दीवाना सा भी हूँ, आलियान ने उसकी तसल्ली करनी चाहिए। तुम जिद्दी और हट दरम हो। बिल्कुल, और मैं बहुत बदतमीज़ भी हूँ। हाँ तुमने अभी तक बात करने की तमीज़ नहीं सीखी। तुम कितने सारे बड़े हो गए हो, लेकिन अभी तक कितना बड़ा सा मुंह बसोर लेते हो। तुम्हारी आंखों की सख्ती बारूद की तरह महसूसात के परकच्चे उड़ा देती है। हाँ बिलाशुबा तुम सच कह रही हो, उसने कहा, जबकि अमरहा के ज़ख़ीरे अल्फाज पर वो हंसना चाहता था। तुम्हारा दिल पत्थर का है। नहीं, मैं सारे का सारा ही पत्थर का इंसान हूँ। आगे अमरहा को समझ नहीं आई कि और उसे क्या क्या कहे। जो यूनिवर्सिटी की मेहराब में उसे समेटे खड़ी थी, वो अब उसे उसकी बुराइयां गिनवा रही है और उसे बता रही है कि वो किस कदर बुरा है। कहा जाता है कि औरत शिकवे का दूसरा नाम है, और मैं ये कहती हूँ कि महबूबा शिकवे का पहला नाम है। मैंने सुना कि तुम मुझे आवाज़ें दे रहे हो और तुम्हारी आवाज़ फर्श से अर्श तक उठती जाती है। आलियान की बुराइयां ख़त्म हो गईं या उसकी याददाश्त जाती रही तो अगली बात उसने ये कह दी और बेआवाज़ रोने लगी। और उसी रोने के दौरान उसने फैसला किया कि उसे आलियान के साथ इंतहाई सख्त रवैया अपनाना चाहिए, कम से कम इतने वक्त तक के लिए जितने वक्त आलियान ने अपनाए रखा। तुम मेरा हाथ छोड़ दो और सुन लो, मैं कई सालों तक तुमसे बात नहीं करूँगी। और आलियान, जो बहुत दिलगिरफ्तगी से उसे रोते हुए देख रहा था और सोचने लगा था कि शायद वो उसे नापसंद करने लगी है, और उसकी इस बात पर हंस दिया। ठीक है, मत करना बात, लेकिन सिर्फ इतना बता दो अमरहा, मेरे साथ तो रहोगी? नहीं, अमरहा ने फौरन इनकार कर दिया। ये भी ठीक है, फिर मैं तुम्हारे साथ रह लूँगा। अमरहा की गीली पलकों को उसने उंगली की पोर से खुश करते हुए कहा। नहीं, उसने पहले से ज़्यादा सख्ती से कहा, और आलियान ने उसे उसकी अदा जाना और उसे बताना चाहा कि अब दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं रही जहां अमरहा उसे छोड़कर रह सके और वो उसे वहां रहने भी दे। मैं इस बात पर कायम रहूंगी। आलियान जवाब में खामोशी रहा तो उसने उसे याद दिलाया कि नहीं का मतलब क्या होता है। नहीं ही। आलियान फिर हंस दिया। इस बार नहीं का मतलब नहीं है अमरहा, हुआ भी तो मैं इस नहीं को कबूल नहीं करूँगा। उसने उसके हाथ को अपनी दोनों हथेलियों के दरमियान नरमी से रखा। सुनो अमरहा, मैंने एक अच्छी दुआ मांगना सीख लिया है। मैंने जान लिया है कि हमें किस साथ में देर तक क़याम करना है। हम उस साथ को जालें जो खुदा की रजामंदी से लबरेज हुई होती है कि हमें हमारी पसंदीदा नेमत अता कर दी जाती है। मैंने उन नेमतों का शुमार करना चाहा जो मुझे अता की गईं, और मैंने मामा के बाद तुम्हारा नाम लिया। मैंने खुदा को ये बताया कि उसकी मेहरबानी मुझ पर कैसे जाहिर हुई। तुम्हारी सूरत ये भी सुनो अमरहा कि मैंने जान लिया है बहारों का हमेशगी क़याम किसे कहते हैं।
یہ ایک امرہ کا ایک آلیان کے پاس ہونے کو کہتے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا کہ خوشنما تخلیقات کی خوشنمائی کا راز کیا ہے۔ یہ ایک امرہ اور ایک آلیان کا ساتھ ہے۔ میں نے اس حقیقت کی تفصیلات پا لی کہ کوئی چال، کوئی پینترا کارگر نہیں کہ جو دل پر آزمایا جائے اور یہ ہمارے اختیار میں رہے، اور دنیا میں کوئی حکمت ایسی نہیں جو اس میں داخل ہو جانے والے کو نکال باہر کرے اور یہ ممکن کر دکھائے کہ میرا جو حصہ تم میں ہے وہ تم واپس کر سکو، اور میرے پاس جتنی ادھوری مکمل تم ہو وہ میں تمہیں لوٹا سکوں اور ہم الگ الگ زندگی گزار سکیں۔ ایسی حکمتیں ناپید ہیں امرہ، اور ایسی حکمتیں ناپید ہی رہیں گی، کہہ کر وہ رکا۔ شیرینی تقسیم کر دی گئی اور چاندی کے سکے زمانہ حال کے مہمانوں کے سروں کے اوپر سے اچھال دیے گئے، اور اب وہ اپنے سازندوں کی طرف لپک رہے ہیں۔ ان سب کو ایک دعائیہ گیت گانا ہے اس متوقع دلہن کے لیے جس کے گل انار گالوں کو سرخی کے لیے گازے کی صورت نہیں رہی۔ میری بے اتنائی پر تمہارا شکوہ جائز ہے اور تمہاری کم عقلی پر میرا، لیکن اب اگر ہم اس خوبصورت پروں والا سرخاب بنا کر اڑا دیں تو ہمیں ان تتلیوں کے پیچھے بھاگنے کا موقع مل جائے گا جو بے اتنا اور کم عقل نہیں، اور جو خوش رنگ پھولوں پر قیام کرتی ہیں اور معصوم لوگوں کو چھو کر گزرنا پسند کرتی ہیں۔ کیا کھڑکی کھلی رہ گئی ہے؟ یقیناً ہاں، کیونکہ آسمان سے اترتی کہکشاں قافلوں کی صورت کھڑکی سے کمرے میں اترنے لگی ہے اور ان کے سروں سے گھوم کر دیواروں پر اسی تصویر میں ڈھل کر نقش ہو چکی ہے جو تمثال گر نے اس کی ہستی پر سجا دی ہے۔ میں ہزاروں الفاظ جانتا ہوں، معنی بے معنی کئی جملے بول سکتا ہوں، لیکن مجھے افسوس ہے امرہ، اپنا مدعا بیان کرنے کے لیے میرے پاس اچھے الفاظ ہیں نہ پر اثر جملے۔ اب ابو علی ابن مکلا کے شاگرد خطاط درسگاہ کے سفید سنگی احاطے میں حوض کے اطراف قطار میں بیٹھنے لگے ہیں۔ وہی جملہ جو مجھ پر وارد ہوا اور جس کے متعلق میں نے اب جانا۔ درسگاہ کی اونچی سفید محرابوں نے شفیق استادوں کی طرح خطاطوں کی نگرانی کی اور پھر اسے تعویذ خوبصورت لکھ کر محراب خوب کی چوکھٹ سے باندھ دیا۔ وہ بولتا گیا۔ سنگ بصرہ کی تختیاں خطاطوں نے تھام لیں اور مبتلا تعریف خدا ہوئے۔ ایک پہلی اور آخری بات صرف اتنی ہے کہ پہلے میں آلیان تھا، پھر میں تم ہو گیا، اور اب میں تم ہی رہ گیا امرہ۔ اس کی ہتھیلی کو وہ آنکھوں تک لے گیا اور استاد محترم کے اشارے پر سندلی کلمے بلوری دواتوں میں ڈبو کر عروض الخطوط اپنائے۔ انہوں نے خطاطی کی ابتدا کی۔ محبت آسمانی فرمان ہے، نافرمانی کی اجازت نہیں۔ سنگ بصرہ کی پیشانی پر انہوں نے لکھ دیا، اسی ہاتھ کو آنکھوں سے ہونٹوں تک لے آیا۔ محبت پرندہ پربت ہے، پتال اس کا نشیمن نہیں۔ سنگ بصرہ کی دوسری سطح نقش کر دی گئی، پھر اس کے ہاتھ پر وہ احترام بجا لایا۔ محبت مشق ہے، بھید میں قید نہیں۔ تو تحریر مکمل ہوئی، لوح حب لکھ دی گئی۔ شکن گرپی ارغوانی سبز والا ہی سیاہی سے اب خطاط گلکاری کرتے جاتے ہیں اور خدائے واحد کی تعریف بیان کرتے جاتے ہیں، اور پھر دعا کی ابتدا کچھ یوں کرتے ہیں: لوح حب کو خدا وقت کے ہاتھوں زندہ رکھے، پر شباب رکھے، وقت کے زوال سے خدا اسے بچائے رکھے، اور محراب حب کی پیشانی پر روشن رکھے، یوں رکھے کہ روز ازل روز ابد سے جا ملے۔ گہرائی ہے، اونچائی ہے، لوگ ہیں، پس منظر میں بجھتے شہر کی جلتی روشنیاں ہیں، اور اس کے سر کے عین اوپر کئی سو کرسٹل لڑیوں کا چھتا ہے جو برقی ارتاش سے ایسے حرکت میں ہے جیسے مشرقی حسینہ بے خودی میں اپنا آنچل دھیمی ہوا کے سپرد کر رہی ہو۔ مشرقی حسینہ امرہ مقام اونچائی پر ہے اور وہ مائک کے سامنے ہے۔ وہ ویرا، اس نے بجھتے شہر کی جلتی روشنیوں کو دیکھا اور اس کی آنکھیں اداسیوں کے پانیوں سے چمکنے لگیں اور گلے کو کھنکارے بنا اس نے بولنا شروع کیا۔ پہلے میں نے بات شروع کی اور میں ختم کرنا بھول گئی تھی، اور اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں بات
कहाँ से शुरू करूं? अमरहा से, खुद से या आलियान से? अमरहा, उसने गहरा सांस लिया। आप उसे नहीं जानते, मैं भी नहीं जानती थी। मुझे सिर्फ ये मालूम था कि वो मेरी दोस्त है। लेकिन कुछ वक्त गुजरा, मुझे मालूम हुआ कि मैं उसकी दोस्त नहीं थी। अगर मैं उसकी दोस्त होती तो वो मुझसे वो सब कह देती जो वो किसी और से नहीं कह सकती थी। वो बात जो उसने ऑपरेशन थिएटर में जाने से पहले कही, या उस वक्त जब वो गिर गई थी। जब मैं उसकी तरफ लपकी तो मैंने देखा कि वो पूरी शिद्दत से आंखें खोले रखने की कोशिश कर रही है। मैंने गर्दन मोड़कर देखा तो वो इतनी तकलीफ में भी उस सिम देखने की कोशिश कर रही थी जिस सिम आलियान गिर चुका था। ऐसी तकलीफ से बेहोशी में वो हॉस्पिटल आने तक कई बार चौंक कर उठी और उसने सिर्फ आलियान का नाम लिया। जितनी बार वो चौंक कर उठी उतनी ही बार वो अपनी जख्मों से ज्यादा किसी और ही तकलीफ में थी। वीरा रुकी और उसने एक नज़र सबको देखा। वो देख सकती थी कि जिन लोगों को वो अपने और आलियान के बारे में बता गई थी, उन्हें अमरहा के बारे में जानना कैसा लग रहा था। शौक। वीरा ने सर उठाकर गिरने के करीब आंसुओं को आंखों के अंदर करना चाहा, लेकिन वो आंखों के अंदर ठहरे दूसरे आंसुओं को भी बाहर ले आए। आलियान, खूबसूरत दिलों में से एक का मालिक, वो सड़क पर ऐसे गिर गया जैसे गोली उसे लगी हो, सीधी दिल पर। वो रुकी और काफी देर तक रुकी ही रही। एक ही वक्त में दोनों ऐसे मुझ पर आश्कार हो गए। जब अमरहा ऑपरेशन थिएटर में थी और आलियान सर झुकाए खामोश खड़ा था तो मैं उसके पास गई और उससे कहा वो ठीक हो जाएगी। वो इतनी जल्दी बेहोश न होती अगर उसके सर पर ज़रब न लगती और उसकी आंखों से आंसू निकल कर गिरने लगे। एक जवान मर्द रो रहा था, ठीक कर रहा था। एक मर्द अगर अपनी माँ, बीवी, बेटी की तकलीफ पर रो देता है तो वो बुलंद बांग उनसे अपनी मोहब्बत का इकरार करता है। कहकर वीरा अफसरदगी की इंतहा पर नजर आने लगी। जब आलियान एक बार अमरहा को देख आया तो मैंने उसका हाथ थाम लिया और कहा, तुम एक अच्छे अदाकार हो आलियान, और अमरहा भी। तुम अमरहा के अलावा दुनिया के हर इंसान के साथ खुश रहने की अदाकारी करते रहे और दुनिया के हर इंसान के होते अमरहा को जाते देख कर तुम सारी अदाकारी भूल गए। तुम दुनिया के हर इंसान के साथ खुश रह सकते होगे, लेकिन जिंदा तुम अमरहा के साथ ही रह सकते हो। मेरे साथ ताल्लुक निभाने की तुम्हारी कोशिश अच्छी थी। तुम्हारे दिल में मैंने अपना एहतराम खो दिया वीरा। उसने ऐसी शर्मिंदगी से कहा कि मेरे दिल में उसका एहतराम और बढ़ गया और मैंने कहा, हाँ ऐसा ज़रूर हो जाता अगर तुमने कभी मुझसे कहा होता कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। तुमने हमेशा कहा कि मैं एक अच्छी लड़की हूँ और इस पर तुम अभी भी कायम हो गए। अब तुम पहली फुर्सत में अमरहा को बता देना कि अगर तुम दोनों में तीसरे की गुंजाइश निकल सकती तो आलियान ब्राज़ीला स्टेडियम में दीवानावार उसके लिए भागना रहा होता। इस बार तुम मुझसे ज़्यादा यकीन से बताना, ज़्यादा वक्त लेना और उसका हाथ पकड़ लेना कि वो इनकार करके कहीं जा ना सके, और वो इनकार नहीं करेगी। मैंने बेहोशी में उसे तुम्हारा नाम बड़बड़ाते सुना है। पस मंजर की सारी रोशनियां बुझ गईं। मैं बेवकूफ़ी थी, ये सब नहीं जान सकी, और अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि जब मैं ये कहानी अपने पोते पोतियों को सुनाऊंगी तो वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे। क्या वो अपनी ग्रैंड माँ को बुरा कहेंगे? उसने गीले गाल साफ किए। वो समझदार बच्चे होंगे। वो अपनी ग्रैंड मॉम की आला ज़र्फ़ी पर फख्र करेंगे। साई ने पीछे से उसके शाने पर हाथ रखकर कहा। वीरा चौंक कर पलटी। लोग गुम कर दिए गए, रोशनियां बुझा दी गईं, कहानी सुना दी गई। वो होटल के बाग के अंधेरे गोशे में अकेली खड़ी थी। साई उन्हीं के होटल शिफ्ट हो चुका था और 1 घंटे की नींद भी ले चुका था। फिर जैसे वो बहुत बेचैन सा होकर उठा, उसे याद आया जब वो सोया था तो बहुत खुश था क्योंकि अलमिया दास्तान तरबिया हो चुकी थी। तो फिर वो ऐसे हड़बड़ा कर क्यों उठा? वो बेड पर बैठ गया। इतने साल हो गए थे उसे साई बने, अब लोग उसके पास नहीं आया करते थे। वो कैंपस बना उनके सिमट मुड़ जाता था और कहता था, सुनो शायद तुम्हें मेरी ज़रूरत है। वो उठा और दूसरी मंजिल पर आया।
दरवाजे पर दस्तक दी, कोई जवाब नहीं मिला। फिर ये सोचकर कि वो हॉस्पिटल अमरहा के पास न चली गई हो, उसे फ़ोन किया, लेकिन उसका फ़ोन बंद था। काउंटर पर आकर पूछा, उन्होंने एक बार की तरफ इशारा कर दिया। वो बार गया, वो वहाँ भी नहीं थी। वो खुद ही उसे ढूंढता रहा, फिर उसे अंधेरे गोशे में खड़े बातें करते देखा। वो खुद में इतनी मगन थी कि वो ऐन उसके पीछे खड़ा होकर सब सुनने लगा और उसे खबर नहीं हुई। उसने वीरा का हाथ पकड़ा और कमरे में ले आया। दोनों नीचे कारपेट पर दीवार से कमर जोड़कर साथ साथ बैठ गए। मैं जानता हूँ तुम दुखी हो, बात साई ने शुरू की। हाँ, बहुत दुखी हूँ साई, इसलिए कि मैं समझ नहीं पाई कि क्या हो रहा है। मुझे हकीकतन यही लगा कि अमरहा आलियान को दोस्त की हैसियत के अलावा पसंद नहीं करती। और आलियान, साई, ऐसा ही तो होता है। एक ब्रेकअप के बाद कुछ वक्त लगा और सब ठीक। मैं अमेरिका से वापस आई तो अमरहा मुझे बदली हुई मिली। मैंने पूछा तो उसने बताया कि दादा ऐसे लड़के से उसकी शादी करना चाहते हैं जिसे वो पसंद नहीं करती। मैंने पूछा, तो क्या तुम किसी और को पसंद करती हो? तो उसने कहा, मुझे इस सब से दिलचस्पी नहीं है। ये कहते वीरा ने तासुब भरा अंदाज अपना लिया। क्या मैं एक बुरी लड़की हूँ साई? तुमने ये क्यों सोचा? पता नहीं, कुछ बातों के हो जाने में हमारा इख्तियार नहीं होता वीरा। उनके होने या ना होने पर एक अच्छा ड्राइवर अगर हादसा कर दे तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बुरा है। इसका मतलब है कि सड़क, गाड़ी और कुछ दूसरे अवामिल ने मिलकर हादसे के असबाब पैदा कर दिए। अच्छे और बुरे वाक़यात के असबाब बनते हैं वीरा। आलियान को खुद पागल बनाने की क्या ज़रूरत थी साई? तुमने देखा वो कैसे उसका नाम ले लेकर भागता फिरता रहा था। उसने खुद को पागल नहीं बनाया वीरा, बस शायद उस पर देर से अदराक हुआ। दोनों थोड़ी खामोशी से अपनी अपनी जगह अपनी अपनी सोच को सोचते रहे तो ग्रैंडमा ने आला ज़र्फ़ी का मुजाहिरा किया। साई ने हंसकर एक नई बात शुरू की। वीरा जरा हंस दी। अगर ना करती तो अमरहा रूसियों के बारे में अपने पोते पोतियों को क्या बताती कि वो खुद गर्ज होते हैं और हमारी जगहों पर काबिज हो जाते हैं। वो खुद रूस आती, ना अपनी पोती को कभी आने देती, बल्कि रूस के बारे में टीवी पर कोई खबर चल रही होती तो वो चैनल बदल देती और सोचती रूस दुनिया के नक्शे पर होता ही ना तो कितना अच्छा होता। साई पूरी जान से हंसने लगा। तुम मजाक में ऐसा कह सकती हो, लेकिन हकीकत में ऐसा कभी ना होता। अगर मेरी और आलियान की शादी होती तो ऐसा ही होता। वो अपनी हथेलियां मसलने लगी और ऐसा करते वो ऐसी बच्ची लगने लगी जिसकी सारी गुड़ियां चुरा ली गई हों और उनके कपड़े जला दिए गए हों। साई ने मोहब्बत से उसकी तरफ देखा। आलियान उस मशरक़ी की लड़की का प्रिंस था। तुम्हारा प्रिंस चार्मिंग तो कहीं और तुम्हारे इंतजार में होगा ना? हाँ, बस अब यही काम रह गया है। सब काम छोड़कर उस प्रिंस चार्मिंग को ढूंढते फिरना या उसके इंतजार में बैठ जाना। मैं एक बालिग इतनी बड़ी सी लड़की हूँ, दी लेडी वीरा। मुझे तुम इन फेरी टेल से नहीं बहला सकते। फेरी टेल्स हमारी हकीकी जिंदगियों से ज़्यादा खूबसूरत नहीं हो सकती वीरा। जहाँ एक वीरा है, एक साई, एक कार्ल, दो अमरहा आलियान। क्या किसी फेरी टेल में ये सब होंगे? हमारे पास दुख है, सुख है, मिलना, पछड़ना, रोना, मुस्कुराना, गिर जाना और खड़े होना। ये सब है, कहीं कम कहीं ज़्यादा। शानदार महल, कीमती मलबूसात, आराइशी ज़िंदगी, खेलकूद, मुस्कुराहटें, खूबसूरती और नगमे ही ज़िंदगी को फेरी टेल नहीं बनाते। ज़िंदगी को फेरी टेल हमारी सोच बनाती है। प्रिंस चार्मिंग वो नहीं जो एक बड़ी सल्तनत का शहजादा है या जो बहुत खूबसूरत है। प्रिंस चार्मिंग हर वो इंसान है जो एक शफाफ दिल का मालिक है, जो बिला इम्तियाज इंसानों से मोहब्बत करता है। मैं, तुम, आलियान, अमरहा, कार्ल, हम सब। ये ज़िंदगी तब भी फेरी टेल से ज़्यादा खूबसूरत होती है जब हर साथ हमें फ़ज़ा में बसी खुशबू महसूस होती है। आसमान शानदार महल की छत लगता है और ज़मीन मखमली कालीन जो हर नए कदम पर एक नए रंग में ढलती है। वीरा ने साई के कंधे पर सर रख दिया और उसे खामोशी से सुनती रही और सुनते सुनते सो गई। साई ने उसे ऐसे सोते देखा तो चाहा कि आज की पूरी रात उसे उस इंसान के लिए दुआएं करते गुजार देनी चाहिए और वो
ज़ेरे लब दुआ या नज़्मों को ऐसे दोहराने लगा कि वो नींद से जाग ना जाए लेकिन नींद में सुन भी ले। वीरा मौत सी बर्फ में खिलते खिलौते फूल की तरह वो उस एहसास को खातिर में न लाई कि खज़ां में वो अकेली बहार है। मेरी कहानी के ये दो किरदार तुलूए आफताब से, दोस्ती में हरफ़े खास से, मिसालों में बेमिसाल से। ब्राज़ील से वो VIP सीट से मैनचेस्टर के हॉस्पिटल में आई जहां उसे इलाज के लिए डॉक्टरों की अगली हदायत तक रहना था। सारे अखराजात ब्राज़ीलियन हुकूमत उठा रही थी। वो उसे मुकम्मल सेहतयाब करके भेजना चाहते थे लेकिन उसे मैनचेस्टर आने की जल्दी थी। उसकी वजह से उसके साथ रहने वालों की तालीम का नुकसान हो रहा था। वो सब लोग वीकेंड को सोचकर मैच देखने गए थे। एन डेरिक वगैरह पहले ही वापस आ चुके थे। कार्ल, वीरा, साई, आलियान उसके साथ थे। कार्ल का तो वैसे ही ब्राज़ीला में टीवी पर मुस्तकबिल काफ़ी रोशन हो गया था। उसे तो चंद और दिन वहाँ रुकने पर एतराज़ नहीं था। साधना और लेडी मेहर एयरपोर्ट से हॉस्पिटल उसके साथ गए और वहाँ उसके प्रोफेसर्स, क्लास फेलोज, यूनी फेलोज आकर मिलते रहे। शीजा भी उसके लिए फूल लेकर आई। डेरिक तो ब्राज़ीला में भी कई बार उससे मिल चुका था और दाइम वगैरह का ग्रुप और हाना, शर्ली, लिली सब वहाँ भी उससे मिल गए थे और यहाँ भी आते रहे। स्टोर मैनेजर, उसके कलीग्स और उसका पहला बॉस तो कई बार आए। ये कैसा हादसा था मिस अखरोट जो तुम्हें ब्राज़ीला में पेश आया और तुम्हें ठीक कर गया? उन्होंने संजीदगी से उसका जायज़ा लेने के बाद कहा। मिस अखरोट जवाब में सिर्फ मुस्कुरा दी। तो ब्राज़ीला ने तुम्हें बदल दिया? शायद, वो और मुस्कुरा दी। इस दौरान कार्ल ने उसके लिए लाई जाने वाली चॉकलेट्स और कुकीज़ को सादतमंदी से अपने पास महफूज करना शुरू कर दिया। साई ने अमरा को बताया कि उसने सबसे कहा है कि फूल ले जाने के बजाय वो चॉकलेट ले जाएं, क्योंकि अमरा को चॉकलेट बहुत पसंद है ना। और एक ऐसा इंसान जिसके शाने पर गोली लगी हो, उसे छोटी छोटी खुशियाँ तो ज़रूर ही मुहैया कर देनी चाहिए। इन छोटी छोटी खुशियों में से एक भी अमरा के मुंह में न गई। अलबत्ता हॉल में कार्ल ने अपने कमरे की हिफाजत चोरी प्रूफ कर दी। जब वो घर आई तो उसके कमरे को वीरा, साधना और एन ने मिलकर मुख्तलिफ पोस्टर्स, कार्टून्स और दुआओं से सजा रखा था। दीवारों पर उन सब के मुख्तलिफ मौक़ों पर ली जाने वाली तस्वीरें लगी थी और यूनी फेलोज के पैगामात कार्ड सूरत दीवारों से झूल रहे थे। यूनिवर्सिटी ने उसे ऑफिशियल लीव दे दी थी। उसके लेक्चर रिकॉर्ड किए जा रहे थे और उसे घर मिलते थे। साई एक बार ज़रूर उसके पास आता, कॉफ़ी पीकर चला जाता। आलियान यूनी से पहले यूनी और जॉब के बाद इतनी बार उससे मिल जाता कि लगता वो वाकई ही स्पाइडर मैन है, इमारतें फैलाता आता जाता है। कार्ल अपनी उल्टी सीधी तस्वीरें खींच कर उसे भेजता रहता कि खूबसूरत इंसान को देखने से इंसान जल्द सेहतयाब हो जाता है। वो अब तक फ़ोन पर ही दादा से बात कर रही थी और उसे हैरत ये होती थी कि दादा ने एक बार भी नहीं कहा था कि वो उसे देखना चाहते हैं। जब वो शटलकॉक आ चुकी और उठकर बैठने लगी, जबकि अब भी उठने से उसके सर में टीस उठती थी और उसका बायां शाना दर्द करता था और अक्सर वो कई घंटे मतली का शिकार रहती और अचानक ही उसे तेज़ बुखार हो जाता था। तो दादा पहली बार उसे देखकर बात करने लगे, क्योंकि उसने खुद ही कहा था कि वो उन्हें देखना चाहती है। अब मुझे बताओ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ था? ऐसे ही फैंस भड़क उठे और लड़ते लड़ते मुझ पर गिर गई। वो टेक लगाकर बैठी थी और उसके चेहरे पर जख्म के निशानात अब कुछ मुंतमिल और काबिल बर्दाश्त हो गए थे। सर को उसने दुपट्टे से ढांप रखा था, क्योंकि पिछले हिस्से में लगी बैंडेज सामने से जरा सी नजर आती थी और गर्दन की भी। बस, दादा ने बहुत आराम से पूछा। जी, जो झूठ साधना ने बोला था वो अब तक उसे ही आगे लेकर चलती रही थी। तुम्हारे बस इतने मामूली से जख्मी होने पर वीरा, कार्ल, साई और आलियान इतने परेशान हो गए थे। वो मुझे होश नहीं आ रहा था, इसलिए मेरे सर पर चोट आई थी। मैं खौफजदा हो गई थी बहुत ज़्यादा। मैनचेस्टर के हॉस्पिटल में जब वो आई तो उसने ये बताया कि वो घर आ चुकी है। जब वो घर आ गई तो ये बताने लगी कि वो यूनी जाने लगी है।
اور دادا نے ایک بار بھی اس سے کوئی سوال یا تکرار نہیں کی۔ جو وہ کہتی وہ سن لیتے اور اسے صحت مندی اور زندگی کی سلامتی کی دعائیں دیتے رہتے۔ جب میں نے باری باری ویرا، سائی اور پھر آلیان کو دیکھا تو مجھے جیسے کچھ بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں رہی اور مجھے لگا کہ وہ مجھ بیچارے بڈھے پر ترس کھا رہے ہیں، مجھے صدمے سے بچانا چاہتے ہیں۔ میں نے شہریار کی مدد لی۔ وہ ایک پڑھا لکھا سمجھدار انسان ہے۔ اس نے کچھ وقت لگایا انٹرنیٹ پر اور اس سے معلوم ہوا کہ تصادم میں کل 3 لوگوں کو گولیاں لگی ہیں اور ان 3 میں سے ایک مانچسٹر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہے۔ پھر اس نے یونیورسٹی انتظامیہ سے رابطہ کیا اور اسے بتایا گیا کہ وہ ایک اسٹوڈنٹ امرہ واجد ہے۔ تم نے مجھ سے جھوٹ اس لیے بولا کہ میں ایک بوڑھا انسان ہوں۔ ایسی خبر سن کر مجھے کچھ ہو نہ جائے۔ سادھنا سے لے کر سائی تک سب مجھ سے چھپاتے رہے۔ یہ ایک اچھی حکمت عملی تھی مجھ بوڑھی جان کے لیے امرہ، لیکن میں انجائنا کے درد کا شکار انہی دنوں ہوا۔ جانتی ہو کس لیے؟ صرف اس لیے کہ تم نے خود کو مر جانے دیا۔ تم نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، تم نے خود کو اہم نہیں جانا۔ تمہیں بہانہ مل گیا مرنے کا، تم نے چاہا کہ مر جاؤ۔ تم نے خود کو محفوظ کرنے کی کوشش نہیں کی، تم نے اپنی کمزوری ظاہر کی، ہمت اور طاقت نہیں۔ یہ غلط ہے۔ یہ غلط تب ہوتا اگر تم ٹھیک رہتی تو موت کی باتیں کرتی تھی۔ میں نے اپنا پاسپورٹ ایمرجنسی ویزے کے لیے بھیجا لیکن مجھے ویزا نہیں ملا۔ میں وہاں آتا اور تم سے پوچھتا امرہ کی کیا زندگی ایسی بیکار شے ہے کہ اسے موت کے حوالے کر دیا جائے؟ نہیں، وہ ایک حادثہ تھا دادا، اور بس۔ تم ساری دنیا سے جھوٹ بول سکتی ہو، مجھ سے نہیں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ تم مرنا چاہتی تھی؟ ہاں، اس نے اعتراف کر لیا۔ میں نے خود کو مارنا نہیں چاہا تھا، لیکن وہ سب جب وہاں ہوا تو میں نے دعا کی تھی کہ کاش میں مر جاؤں، کیونکہ میں خودکشی نہیں کر سکتی تھی اور طبعی عمر تک خود کو گھسیٹ نہیں سکتی تھی۔ میں بظاہر بھاگتی رہی خود کو بچانے کے لیے، لیکن اندر ہی اندر میں یہ خواہش کرتی گئی کہ میں زندہ نہ رہوں، مجھے سزا دینے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ اگر ہم زندہ لوگوں کی قدر نہیں کرتے تو وہ مر کر اپنی قدر بڑھوا لیتے ہیں۔ وہ خاموش رہی کیونکہ یہی سچ تھا۔ وہ آلیان اور دادا کو دونوں کو مر کر دکھانا چاہتی تھی، اور اس لیے بھی کہ اسے زندہ رہنے میں دلچسپی نہیں رہی تھی۔ پاکستان آ جاؤ، ایسا نہیں ہوگا۔ وہ رو دینے کو ہو گئی۔ پھر چلی جانا، میں تمہاری دیکھ بھال کرنا چاہتا ہوں، تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ وہ دادا کی طرف دیکھنے لگی۔ آپ مجھے واپس نہیں آنے دیں گے، ایک نمازی سے وعدہ لے لو۔ دادا نے بہت پر یقین انداز سے کہا، ٹھیک ہے، پھر مجھے وعدہ دے دیں۔ اس نے بہت دیر تک سوچنے کے بعد کہا، اس کے پاس 10 چھٹیاں تھیں، وہ ان چھٹیوں میں جا کر واپس آ سکتی تھی۔ اس نے اپنی ٹکٹ بک کروا دی اور ویرا کو ساتھ چلنے کے لیے کہا، تم چھٹی پر ہو، میں نہیں۔ ویرا نے اس کے گال پر چٹکی لی، چند دنوں کی بات ہے، تمہیں یونٹ سے نکال نہیں دیا جائے گا۔ ویرا اور زیادہ ہنسنے لگی شرارت سے۔ میں تمہارا یہاں انتظار کروں گی، بلکہ ہم سب کریں گے۔ میں ایک خود غرض لڑکی ہوں نا ویرا۔ آلیان کے ساتھ وہ آگے ایسے بڑھی جیسے اس پر صرف اسی کا حق تھا، اور خود غرضی سے اس نے ویرا کے بارے میں نہیں سوچا، اور اب وہ اتنے دنوں سے ویرا سے بات کرنا چاہ رہی تھی لیکن ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ تمہارے کمرے میں وہ البم میں نے دیکھ لیا ہے جس میں میری تصویر پر تم نے لکھا ہے، دوستی کی تعریف کے لیے ویرا کا نام کافی ہے۔ اگر تم خود غرض ہوتی تو اپنے البم میں جگہ جگہ مجھے محفوظ نہ کرتی۔ میں تم سے حسد کرتی رہی اور تمہیں اپنا دشمن بھی سمجھتی رہی، لیکن یہ سب بہت پرانی باتیں ہیں۔ پھر میں نے آلیان کے لیے تم سے بہتر کسی کو نہیں پایا۔ ویرا ہنس دی۔ آلیان کے لیے تم ساری دنیا کو اپنا دشمن بنا لیتی، یہ صرف تم ہی کر سکتی ہو، اور میں ان جذبات کی قدر کرنے پر مجبور ہوں۔ تم دکھ اور تکلیف سے گزری؟ بہت مشکل سے امرہ یہ پوچھ پائی۔ ہاں، میں گزری امرہ، لیکن اس سے بہت کم جس سے تم گزری۔ میں تم دونوں سے محبت کرنے پر مجبور ہوں۔ تم صرف آلیان کی ہی نہیں ہو، اور آلیان صرف تمہارا ہی نہیں ہے۔
اور یہ حسد اور رشک سے کہیں آگے کے جذبات ہیں۔ اپنے گال سے اس کے گال رگڑ کر ویرا چلی گئی۔ یہ صبح کا وقت ہے اور وہ یونٹ جانے سے پہلے اس سے مل کر جاتی۔ ٹھیک ہے وہ اعلان کے ساتھ آگے نکل آئی ہے، لیکن اب اگر وہ گردن موڑ کر پیچھے دیکھتی ہے تو جانتی ہے کہ پیچھے کتنی توڑ پھوڑ کرتی آئی ہے، اور اس توڑ پھوڑ میں سب سے زیادہ نقصان میں ویرا رہی ہے۔ انسان اپنے عمل میں کتنا ہی کھرا کیوں نہ ہو، کہیں نہ کہیں وہ اتنا پست ضرور ہو جاتا ہے کہ خود سے بھی نظریں نہیں ملا پاتا۔ ویرا کی صورت کی پستی اسے یاد رکھنی ہوگی۔ اگلے دن جب اس کی فلائٹ تھی پاکستان کی، تو رات کو سوتے غیر معمولی آوازوں کے ارتاش سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ دن بھر اس کی اعلان سے بات نہیں ہو سکی تھی اور وہ بڑی دل گرفتگی سے سوئی تھی کہ وہ اسے بھول گیا، آخر بھول گیا۔ وہ چند دنوں سے کافی مصروف نظر آ رہا تھا، اس سے کھڑے کھڑے مل جاتا اور ماما مہر کے ساتھ باتوں میں مصروف رہتا۔ اس کے سامان کو اس نے معنی خیزی سے دیکھا اور کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ اسے یہ سب برا لگا۔ وہ جا رہی ہے اور اسے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، یعنی محبت پھر سے کم ہونے لگی۔ دونوں کے درمیان متوقع ضروری باتیں ایک طرف ہی رہ گئی، اور کیوں رہ گئی وہ سوچتی ہی رہ گئی۔ تو رات کے پہلے پہر اس کی آنکھ کھلی اور اس کی سمجھ نہیں آئی کہ اتنی ٹھنڈ میں سادنا نے اس کے کمرے کی کھڑکی آخر کس لیے کھول دی کہ وہ جو برازیلا میں گولی سے نہیں مری وہ یہاں ٹھنڈ سے مر جائے۔ جب وہ سوئی تو کھڑکی بند تھی، اب کھلی تھی اور ٹھنڈی ہوا فرصت اندر آ رہی تھی اور ساتھ اپنے سنگ کچھ اور بھی لا رہی تھی۔ یہ ننھی منی چھوٹی بڑی گھنٹیوں کے ہوا کے دوش پر بجنے کی آوازیں تھیں۔ وہ زیر لب ہنسی۔ یہ میرا خواب ہے؟ نہیں تو پھر آگے بڑھنا چاہیے۔ وہ کھڑکی تک آئی۔ دھند میں لپٹے درخت پر شٹل کاک کی بیرونی دیوار پر لگی روشنی ایسے پڑ رہی تھی کہ وہ آدھا اندھیرے میں تھا اور آدھا نیم روشنی میں، اور جو نیم روشنی میں تھا وہ رنگ برنگی اشکال میں جھولتے کار سے سجا تھا، اور وہ اس دوشیزہ کی طرح مسکرائی جسے اس کا گمشدہ جوتا مل چکا تھا۔ حال ماضی کے درخت کی شاخوں پر فاتح ہونے پر خوش ہے تو شہزادے نے جان لیا کہ اسے کیا کرنا ہے، اور ادھوری کہانی مکمل کر لی گئی ہے۔ اس نے گرم کوٹ پہنا، دائیں ہاتھ سے مفلر کو گردن پر بل دیے۔ اسے بائیں ہاتھ سے کام کرنے میں مشکل ہوتی تھی، لیکن اب یہ مشکل رفع ہو گئی تھی۔ دراصل سارے ہی درد برازیلا کے ہاسپٹل میں ہی رفع ہو گئے تھے۔ اس نے ہر رات درخت پر جھولتے پیغامات کو پڑھنے کے خواب دیکھے تھے۔ وہ دعا کیا کرتی تھی کہ حقیقت میں نہ صحیح خواب میں ہی اس کا یہ خواب پورا ہو جائے۔ خواب پورا نہیں ہوا، خواب نکل کر حقیقت میں بدل گیا۔ وہ بیرونی دروازے سے باہر آئی اور گھوم کر اپنے کمرے کے سامنے لگے درخت کی طرف آئی اور ذرا دور کھڑی ہو کر درخت کو دیکھتی ہی رہی۔ یہ میرا خواب ہی ہے، ہاں بس ضرور میرا خواب ہی ہے، وہ بڑبڑائی۔ پیغامات مختلف دلکش رنگوں کے ریبن سے بندھے جھول رہے تھے۔ آس پاس کی دوسری شاخوں پر مختلف آرائشی فیتے اپنی اہمیت، اپنی خوبصورتی بڑھا رہے تھے، اور زمین پر موجود درخت الوحی خطے کا شاہ بنا تاج پوشی کے لیے کھڑا تھا۔ بہت دیر تک کھڑے رہنے کے بعد وہ درخت کے پاس آئی اور ہاتھ بڑھا کر کئی شاخوں کو ایک ساتھ لہرا ڈالا، اور گھنٹیوں نے رانجھے کی بنی ساری دنہیں اپنے اندر سمو کر ان پر سے اپنا اختیار اٹھا ڈالا۔ ماضی مٹ چکا ہے، وقت نے پرانے سکون سے آراستہ اپنا تھال الٹ ڈالا اور صرف ایک تاج سکے سے خود کو سجا ڈالا۔ آلیان سکے پر کندنام اس نے امرہ کی طرف اچھال دیا جو پیشانی سے اوپر سج گیا۔ امرہ اسی سکے پر کند دوسرا نام اس نے آلیان کی طرف اچھال دیا جو پیشانی کے نیچے اس کی آنکھوں میں دمک اٹھا۔ وہ اندھیرے حصے کی طرف کھڑا تھا۔ امرہ اس کی موجودگی سے انجان تھی۔ اس کا خیال تھا اسے امرہ کو درخت تک لانے کے لیے بہت تردد کرنا پڑے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تردد اب صرف گزر چکے وقت کا حصہ ہی بنے رہنا چاہتا تھا۔ گھنٹیاں فانوسی راگوں پر عزاداری رکھتی سرمستی میں جھومنے لگیں۔ جو خواب حقیقت ہو جاتے ہیں وہ خواب ہر ساتھ آیا کرتے ہیں۔ وہ دم بخود کھڑا سوچنے لگا،
وہ جو 2 گھنٹے اس درخت کے ساتھ مصروف رہا تھا، اسے بھی یہ یقین ہونے لگا کہ اس بار پھر سے یہ خواب ہی ہے۔ اندھیرے سے روشنی کی طرف اس نے قدم بڑھائے۔ اب گھنٹالیاں مہروز کے حکم کی بجاوری کرتی محرم کے کانوں میں سرگوشیاں آیا کرنے کو لبکی اور پس منظر میں بجتی اللہ رکھا رحمان کی راز و نیاز کرتی دھنیں پریم پریت کے سرگم پر دل دھنتے محو اظہار ہوئی۔ رات کے ذروں نے کتاریں باندھ لی اور روشنی کی لکیریں پھلجھڑیاں بن گئیں۔ ہلکی ہوا ان دونوں کے بال اڑا رہی تھی اور وہ دونوں اپنی اپنی جگہ پر اپنی اپنی منزلیں طے کر رہے تھے۔ امرہ کا خیال تھا اس مسجد لڑی کو کارل، سائی اور اس نے مل کر سجایا اور چلے گئے۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور ہوا کے سنگ جھولتے ایک پیغام کو پکڑ کر پڑھنے لگی۔ میں نے تمہیں بہت یاد کیا۔ دل فریب خوشی کے احساسات امرہ کے دل پر نازل سے ہونے لگے۔ وہ دوسرا پیغام پڑھنے لگی۔ تم ایک جادوگر ہو امرہ۔ امرہ یوں مسکرا دی جیسے اس کی بات چرا لی گئی۔ جب تم نے رونا شروع کیا تو میرا دل چاہا میں بھی تمہارے ساتھ مل کر رو دوں، کیونکہ 2 ایک جیسے لوگوں کو ایک ہی جگہ بیٹھ کر رونے کا اس سے اچھا موقع اور کب ملتا۔ اسٹوڈنٹ پارٹی پرینک، امرہ نے کہہ کر لگایا اور ذرا سی ڈر گئی کیونکہ درخت کے اندھیرے حصے میں چھپا کھڑا اعلان نکل کر سامنے آ گیا تھا۔ او تم یہاں ہو، اور مجھے کہاں ہونا چاہیے تھا؟ اس نے ہاتھ بلند کیا اور اس کے سر پر جھولتے پیغامات سے بندھی گھنٹیاں لہرا ڈالی اور معتبر آسمان اور زرخیز زمین نے بڑی محبت سے اپنی سماعتوں کے پٹ ان مترنم آوازوں پر واہ کیے جہاں غائب رہنے کے لیے تم موجود رہتے ہو۔ اسے یاد آیا وہ اس سے ناراض تھی۔ وہ محبت کے نخرے احساس سے اسے دیکھتا رہا تو وہ ناراض ہونا صرف اپنا حق سمجھتی ہے۔ میں نے ان پیغامات کو جلا ڈالا تھا، میری یادداشت اچھی ہے، میں نے انہیں چند راتیں اور چند دن لگا کر پھر سے لکھا۔ وہ اپنے غائب رہنے کی وجہ بتا رہا تھا لیکن نامکمل۔ وہ امرہ سے چھپا رہا تھا کہ وہ دراصل بسط شوق کے مصروفیات میں غلطاں رہا تھا۔ تمہارے بالوں کی نوکیں تمہاری آنکھوں کو پریشان کر رہی ہیں، کیا میں تمہاری آنکھوں کو اس پریشانی سے بچا لوں؟ اس نے مہذب انداز سے پوچھا اور جواب کا انتظار نہیں کیا اور اس کی آنکھوں کو پریشانی سے بچا لیا۔ اپنی پیشانی پر اس کی انگلیوں کا لمس محسوس کرتے وہ ذرا سا پیچھے ہوئی اور سر اٹھا کر پیغام پڑھنے لگی۔ اس نے ایک چالاکی کی تھی، دوسری زبانوں میں کافی پیغامات لکھے تاکہ امرہ اس سے ان کے مطلب پوچھے۔ 2 دن تک ہال میں وہ مختلف فارمیٹس کے کمروں کی طرف بھاگتا رہا تھا اور وہ زیر لب ہنس کر اسے لکھ لکھ کر دیتے رہے تھے، جبکہ کارل اور سائی اس کے کندھوں پر چڑھے لکھنے والوں کو آنکھ مارتے رہے تھے۔ تو اگر چند پیغامات امرہ کو گوگل کرتی تو اس سے معلوم ہوتا کہ جس کا مطلب بالیان مجھے اجازت دو میں آنکھ کی تکرار پر لہراتی تمہاری ناک کو پکڑ لوں بتا رہا تھا، اس کا مطلب کارل کی آنکھ اور ہاتھ کے اشاروں پر کچھ ہی نکلتا۔ کیا تم نے ٹھیک سے ناک پہنچنا سیکھ لیا؟ نہیں، یعنی ابھی بھی تم آئس کریم چاکلیٹ کے ساتھ بہتی ناک اف گندی اور چینی جملہ جس کا مطلب بالیان تم ایک اچھی لڑکی ہو، بلکہ تم میں کئی اچھی لڑکیاں چھپی ہیں بتا رہا تھا۔ تو اصل میں تم ایک پٹاخہ لڑکی ہو، بلکہ تم میں کئی بڑے بڑے پٹاخے پھوٹ پڑنے کو ہیں تھا۔ اور جاپانی جملے کا اصل ترجمہ، خدا کے لیے اپنے ایشین فلیگ کو سنبھالنا سیکھ لو۔ آدھی یونی اس سے الجھ کر زخمی ہو چکی ہے اور جو آدھی بچی ہے وہ زخمی ہونے کے لیے قطار میں کھڑی ہے۔ اور مصری جملے کا، خدا کا شکر ہے ہمارا مانچسٹر ڈوبنے سے بچ گیا۔ اور کورین جملہ، جو آلیان نے مجھ پر شکر لازم ہے لکھنے کے لیے کہا تھا تو دراصل وہ کچھ یوں لکھا گیا تھا، ہم بھی مانچسٹر کی پیداوار اپنی ایک امرہ لاہور پر اتاریں گے، انہیں بھی معلوم ہو دن میں ستارے اور رات میں سورج کیسے دکھتے ہیں، پھر کیا وہ شکر ادا کر پائیں گے۔ اگلا جملہ اطالوی میں لکھا تھا اور آخرکار وہ اس پیغام تک پہنچ گئی تھی۔ یہ کیا لکھا ہے؟ اس نے لکھنے والے سے رابطہ کیا۔ وہ مسکرایا، اسے دیکھا، جھکا اور ایک گھٹنے کو ٹیک کر زمین پر بیٹھ گیا۔
اور اس کا دایاں ہاتھ پکڑ لیا۔ اس کا مطلب ہے میرے سامنے جھک کر میرا ہاتھ تھام لو۔ گلسر کی گزرگاہوں کی راہی بنی، وہ لہرا سی گئی۔ اتنے چھوٹے سے جملے کا اتنا بڑا مطلب؟ ہاں، جیسے ہی قمرہ کا مطلب سارا الیان، اس نے کاملیت لیے کہا۔ اب اس کے آگے دوسرا پیغام تھا جو فرینچ میں تھا۔ اس نے کنکیوں سے الیان کو دیکھا اور مطلب پوچھنے کی غلطی نہیں کی، لیکن اس نے مطلب بتانے کی جلدی ضرور کی۔ اس کا مطلب ہے میرا دوسرا ہاتھ بھی تھام لو۔ بیٹھے بیٹھے ہی اس نے اس کا دوسرا ہاتھ بھی پکڑ لیا۔ اس بار اس کی ہنسی اتنی دیر تک گونجتی رہی کہ وہ سیف الملوک پر اترتی پریوں کی آنکھوں کی چمک بن گئی۔ اور ایک پیغام جو میں نے لکھا ہی نہیں، وہ میں تمہیں سناتا ہوں۔ اس کا انداز بانسری ہو گیا اور الفاظ راہ گل ارگون کی طرف پیش قدمی کرنے لگے۔ مجھ سے شادی کرو گی امرا؟ سوال پھر سے دہرا دیا گیا، اس بار دونوں ہاتھ تھام کر اور سب کچھ جان کر۔ امرا کا پورا وجود ہی ایک خوف میں سمٹ آیا اور اسے یاد آیا کہ زندگی ابھی کن کن مراحل کو ہتھیلی پر سجائے کھڑی ہے۔ جو پیچھے رہ گیا تھا فی الحال وہ اب آگے آنے والا تھا، لیکن اس نے پہلے والی غلطی دوبارہ نہیں کی۔ اس نے ہاتھ بلند کیا اور گھنٹیوں کو لہرا ڈالا اور وہ دیر تک قبولیت کے زیر اثر خوشی سے بجتی رہی۔ وہ کھڑی مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ بیٹھا اس کی مسکراہٹ پر نثار ہو رہا تھا۔ محبت پر فرمان غالب آ گیا اور فراق کو رخصت کی اجازت دے دی گئی، کیونکہ تمثال گر نے محبت کو من کر کے محرم بنا دیا تھا۔ اب تکرار کی ضرورت نہیں، نہ انکار کی حاجت۔ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔